पाकिस्तान के नेशनल मीडिया पर बात हो रही है और ये कहा जा रहा है कि ये लब्बैक जो है ये एक इंतहा पसंद है जमात और इसको सियासी जमातों के साथ नहीं मिलाना चाहिए। बड़े बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वीडियो के शुरू में आप लोगों ने समी इब्राहिम साहब का जो वीडियो क्लिप देखा, आज की इस वीडियो में ये वीडियो क्लिप मुकम्मल चलाकर आप लोगों को दिखाऊंगा। लेकिन वीडियो क्लिप चलाकर दिखाने से पहले आप लोगों से गुजारिश है कि समी इब्राहिम साहब की नेशनल मीडिया के ऊपर बेबाक और सच्चे अंदाज में गुफ्तगू करने पर आप इनकी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और कमेंट सेक्शन में समी इब्राहिम साहब से अपनी मोहब्बत का ज़रूर इजहार करें। आप लोगों का टाइम वेस्ट नहीं करूंगा। आइए आप लोगों को समी इब्राहिम साहब का मुकम्मल वीडियो क्लिप दिखाता हूं। पाकिस्तान के नेशनल मीडिया पर बात हो रही है और ये कहा जा रहा है कि ये लब्बैक जो है ये एक इंतहा पसंद है जमात और इसको सियासी जमातों के साथ नहीं मिलाना चाहिए। बड़े हमारे लिबरल दानिश्वर दो साथी, मैं नाम किसी का नहीं लेता, उनका हक है, उनका राइट है जो वो बात कर रहे हैं। लेकिन मैं कुछ आज चीजें दिखाना चाहता हूं जिससे उनको ये अंदाजा हो कि मामला जिस तरह से वो पेश कर रहे हैं वो ठीक नहीं है। वो आप एक ऐसा रुख पेश करने की कोशिश कर रहे हैं जो हकायक पर मबनी नहीं है। सबसे पहले तो आ जाएं कि जनाब ये जो धरने थे ये क्यों दिए गए। सबसे पहले कि ये जो मार्च की है तहरीक लब्बैक ने, क्या ये वाकई वो स्टेट के खिलाफ बगावत थी? यानी रिट को चैलेंज करने से मुराद तो ये है ना कि आपने बगावत की, लेकिन क्या वो वाकई बगावत थी? आ जाते हैं। सबसे पहला जो धरना था ये उन्होंने 8 नवंबर 2017 को दिया। और ये क्यों दिया? ये इसलिए दिया था कि जो कौमी असम्बली के अंदर जो नॉमिनेशन जो पेपर्स हैं उसमें जो कुछ सेक्शन हटा दिए गए थे जिनका ताल्लुक खत्म नबूवत से था। और ये डिमांड थी तहरीक लब्बैक की कि वो जो कानून में आपने तब्दीली की है रात की तारीकी में चोरी छुपे, जिसको बाद में ये कहा गया कि जनाब ये एक टाइप की मिस्टेक हो गई थी, वो टाइप की मिस्टेक नहीं थी। वो लॉबी जो जिन्हें हम कहते हैं जो कादियानियों के नुमाइंदे हैं, वो उनके लिए कुछ आसानियां हासिल करना चाहते थे और उस पर तहरीक लब्बैक ने पहला धरना दिया। अब ये मुझे बताइए कि ये कहां पर रियासत की जो रिट है उसको वो चैलेंज कर रहे थे। हुकूमत ने अपनी गलती मानी और जाहिद अहमद इस्तीफा देना पड़ा। फिर उसके बाद दूसरा जो धरना था वो अगस्त 2018 में उस वक्त उन्होंने दिया जब हॉलैंड के रुकने पार्लियामेंट गैरेट विल्डर ने यह कहा कि जो मुतनाज़ा खाके हैं, जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में जो गुस्ताखी हो रही है, वो उन खाकों की एक नुमाइश कराना चाहते हैं, जिस पर ये जो बड़ी बड़ी सियासी जमातें हैं खामोश रहीं, किसी ने कुछ नहीं बोला। तहरीक लब्बैक ने इस पर धरना दिया, शाह में इस पर हुकूमत को मजबूर किया और वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी ने हॉलैंड के सफीर से भी मुलाकात की और बिल आखिर वो जो मुतनाज़ खाकों की नुमाइश थी हॉलैंड ने उसको मनसूख किया। अब ये मुझे बताइए, ये पाकिस्तान की रियासत या उसकी जो रिट है, क्या ये उसको चैलेंज करने के मुतरादिफ है? आ जाइए, अब आगे आ जाए। तीसरी बार जो धरना था 2018 में, वो आसिया बीबी को जब रिहाई दी गई सुप्रीम कोर्ट के एक हुक्म के तहत, एक फैसले के तहत, तो धरना दिया तहरीक लब्बैक ने कि हुकूमत उसकी रिव्यू पिटीशन में जाए और आसिया को रिहा न किया जाए। और जब हुकूमत ने इस बात की यकीन दहानी करा दी कि हुकूमत रिव्यू पिटीशन में जा रही है, वो धरना खत्म हो गया। अब यह क्या एहतजाज था? एक कानूनी ऑप्शन जो पाकिस्तान के कानून में है, हुकूमत से यह कहा जा रहा था कि आप उस ऑप्शन को इस्तेमाल करें। अब मुझे बताइए ये कहां से, मैं ये अपने उन तमाम लिबरल्स जो रोजाना रात को बैठ के एक बड़ा जमघटा लगा के और पता नहीं क्या क्या बातें करते हैं, उनसे मेरा ये सवाल है, मुझे ये बताइए कि इसमें कहां हुकूमत पाकिस्तान या रियासत पाकिस्तान की रिट को चैलेंज किया गया? ये इसको आप बगावत कैसे कह सकते हैं? फिर जो आखिरी जो 3 धरने हैं, 4 नवंबर 2020 में फ्रांसीसी सफीर को निकालने के लिए किया गया। उसका शुरू में तो मुतालबा था कि फ्रांसीसी सफीर को निकालें, लेकिन गवर्नमेंट ने एग्रीमेंट किया और यह तय किया कि हम इसको कौमी असम्बली में पेश करेंगे। फिर गवर्नमेंट के कहने पर, उनकी बात मानने पर वो टाइम दिया और फिर अप्रैल 2021 में उस धरने की दोबारा कॉल दी गई, जिसके नतीजे में ये सारा मामला हुआ। साद रिजवी को गिरफ्तार किया गया। जो वादा हुकूमत ने किया था कि कौमी असम्बली में इस पर डिबेट कराई जाएगी, जिसका वज़ीर आज़म साहब ने ऐलान किया पूरी कौम के सामने आके,
جو ایک عہد شکنی کی اس حکومت نے، جھوٹ بولا اس حکومت نے، اور الزام لگانے کی کوشش کی. یہ کہا کہ جی یہ تو کہتے ہیں کہ فرانسیسی سفیر کو نکال دیا جائے اور یہ ہم کر نہیں سکتے. وزیراعظم صاحب بھی آ گئے، آج بڑا فلسفہ خود ہی بیان کر رہے تھے اور فرما رہے تھے کہ بالکل انسان جو ہے مشکل راستے پہ جائے، اقبال کی خودی، کسی سے نہ گھبرائے. لیکن ادھر پاکستانی قوم کو یہ بتا رہے تھے کہ اوہو ہو وہ فرانس کا جی ایس پی پلس سٹیٹس چلا جائے گا، بڑی پرابلم ہو جائے گی، اس لیے آپ چپ کر جائیں، وہ جو کرنا چاہتے ہیں انہیں کرنے دیں. وہ اس عہد شکنی پر یاد دلانے کے لیے جناب وہ اکتوبر میں یہ جو دھرنا تھا، یہ احتجاج تب شروع ہوا جب فیڈرل ریویو بورڈ نے، جب صوبائی یعنی پنجاب کے ریویو بورڈ نے سعد رضوی کی جو گرفتاری تھی اس کو نظر بندی کو کالعدم قرار دیا. لیکن حکومت، پنجاب حکومت پھر بددیانتی، بدنیتی، جھوٹ پر اتر آئی اور انہوں نے سعد رضوی کو رہا نہیں کیا. تو جس پر ایک پرامن احتجاج ہوا اور حکومت سے یہ کہا گیا کہ اپنا وعدہ پورا کرو. وعدہ کیا تھا کہ جو آپ نے اسمبلی میں بل پیش کیا تھا اس پر آگے کی کارروائی کرو. معاہدہ ہوا، اس کو خفیہ رکھا گیا اور یہاں پر یہ تاثر دینے کی کوشش کی گئی. مجھے بڑی حیرت ہے، وہ بڑے قابل احترام ہمارے جن کو جو ہمارے ساتھی، وہ اس قدر بھونڈے انداز میں گفتگو کر رہے تھے اور یہ کہہ رہے تھے کہ یہ اگر فرینچ سفیر کا اصل نقطہ تھا، اگر اس سے پیچھے ہٹنا تھا تو پھر یہ احتجاج کی کیا ضرورت تھی؟ یہ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لے کے آپ نے سیاست کی. یعنی جو وہ الزام لگا سکتے تھے انہوں نے الزام لگائے اس تحریک کو، جو ایک سیاسی تحریک ہے، اس لیے کہ یہ علامہ ہی کہتے ہیں کہ اگر آپ دین کو سیاست سے جدا کر دیں تو پھر وہ رہ جاتی ہے چنگیزی. ہمارا دین مغرب کی طرح نہیں ہے. یہ جو لوگ بات کرتے ہیں نا کہ جی یورپ نے ترقی اس لیے کی کہ انہوں نے جو چرچ تھا اس کو علیحدہ کر دیا، وہ ان کے مذہب میں ہوگا. ریاست مدینہ یا جو مسلم ریاست ہے اس میں خلفائے راشدین فیصلے بیٹھ کے مساجد میں کرتے تھے اور دین اور سیاست الگ نہیں ہے. ہمارے ہاں منافقت کی اجازت نہیں ہے اور جس کو آج کل جو سب سے بڑا منافق ہے اس کو کہا جاتا ہے بڑا ڈپلومیٹ ہے. یہ تو بڑی کمال کی بات ہے، یہ بڑا سیاست دان ہے. یہ ہمارے دین میں اس بات کی اجازت نہیں ہے. سچ، حقیقت اور یہ جو کہانی کہ جی آپ یہ ان جتھوں کے آگے، یہ جتھے نہیں ہیں. 23 لاکھ ووٹ لیے انہوں نے پاکستان کے الیکشنز میں اور اب خطرہ یہ ہے کہ آنے والے انتخابات میں اب یہ پولیٹیکل پارٹی کے طور پر یہ ایکٹ کریں گے تو انہوں نے ایک میسج دے دیا ہے کہ ہم کبھی یو ٹرن نہیں لیتے. ہم جس بات پہ کھڑے ہیں، میرے آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس، اور وہ ناموس صرف خاکوں تک محدود نہیں ہے. مینیفیسٹو ہے ریاست مدینہ جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اور خلفائے راشدین نے قائم کی. سادہ، کوئی اس میں کمپلیکیشن نہیں ہے، کوئی منافقت نہیں ہے، کوئی جھوٹ نہیں ہے. سیدھی میرٹ پہ بات ہو، لوگوں کے سامنے بات ہو. یہ ان کا نظریہ ہے اور یہ سیاسی جماعتیں خوف زدہ ہیں کہ اس کو الیکشن لڑنے کی اس جماعت کو اجازت مل گئی تو یہ مڈل کلاس کو تو اپنے ساتھ لے لے گی. ساری کی ساری مڈل کلاس ان کے ساتھ چلی جائے گی. تو سب اور ان کے ہواری جو بیٹھتے ہیں ٹیلی ویژن پر وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ تو ایک جتھا ہے اور ان کا. اچھا پھر ایک اور بات کرتے ہیں، آج میں ایکسپوز کروں گا. سب کہتے ہیں کہ جی ان کا جو احتجاج ہے وہ سیاسی جماعتوں کے احتجاج سے مختلف ہے اور یہ جو لوگ ہیں یہ بڑے انتہا پسند ہیں اور سعد رضوی کے بارے میں جو باتیں پھیلائی گئیں کی گئیں. ایک چھوٹا سا مونٹاج ہے. سب سے پہلے میں سعد رضوی کے حوالے سے جو ہم نے ایک مونٹاج بنایا، میں چاہتا ہوں کہ آپ ذرا گفتگو سنیں، لہجہ دیکھیں. پنجاب کی بھی زبان ہے، اردو بھی ہے، اقبالیات ہیں. آئیے دیکھتے ہیں یہ مونٹاج. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.